मुल्क की सियासी दर्जा हरारत अपने अरूज पर है और अपोजिशन और हुकूमत एक दूसरे के आमने सामने हैं। अपोजिशन जमातों ने इलेक्शन कमीशन से तहरीक इंसाफ के खिलाफ चलने वाले जो फॉरेन फंडिंग केस है उसके जल्द फैसले का मुतालबा भी कर दिया है। अब गुज़िश्ता दिनों अपोजिशन ने इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर, आपको याद होगा, जलसा किया था। इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी इस बात की यकीन दहानी करवाई गई थी कि स्क्रूटनी कमेटी की जानिब से जो फॉरेन फंडिंग केस है उस पर कार्रवाई जारी है। ये बहुत ही अहम और हसास केस है। इस केस का फैसला मेरिट पर और बगैर किसी खौफ और दबाव के किया जाएगा। अब दूसरी तरफ सेनेट इंतखाबात में हुकूमत और अपोजिशन ने एक दूसरे को टफ टाइम देने के लिए कमर कस ली है। अब देखना यह है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से क्या फैसला किया जाता है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन अफजल खान साहब। बहुत शुक्रिया खान साहब ज्वाइन करने के लिए। और सीनियर तज्जियाकार आरिफ निज़ामी साहब, किसी तारुफ के मोहताज। निज़ामी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सबसे पहले मैं अफजल खान साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी। तहरीक इंसाफ और इत्तेहादियों की इस वक्त 3 सूबों में और विफाक में हुकूमत है, आपको पता है। पीपल्स पार्टी सिंध में और नून लीग के भी बड़ी तादाद जो है वो अरकान असम्बली है। अगर इनमें से किसी भी पार्टी के खिलाफ फैसला आता है खान साहब, तो उस पार्टी की क्या हुकूमत रहेगी या अरकान मेंबर रहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर फ़िज़ा, एक चीज़ बड़ी वजाहत से ये मैं बताना चाहता हूँ ताकि एक आम आदमी भी समझ सके कि पार्टी को जो फाइनेंस लोग करते हैं उसमें एक तो ये है कि पार्टी चंदा लेती है, डोनेशन लेती है और उसको उसके दोस्त अहबाब या चाहने वाले उसको सपोर्ट करते हैं। दूसरा ये कि कोई फॉरेन गवर्नमेंट किसी सियासी जमात को पैसे दे, ये है वो ममनुआ फॉरेन फंडिंग। इसको मैं आपको छोटा सा मिसाल दे दूं कि रा की तरफ से MQM को एक वक्त में ये BBC की स्टोरी आई थी कि उनको फंडिंग की गई है। एक्चुअली अगर वो केस भी तब MQM के ख़िलाफ़ बनेगा जब हुकूमत वक्त उसको इनिशिएट करेगी और वो उसको इलेक्शन कमीशन को कहेगी कि इनके बारे में ये इल्ज़ाम है और इस पार्टी को बैन किया जाए, उसका जो इंतखाबी निशान है वो वापस ले लिया जाए। आप समझे कि वो पार्टी डिज़ाल्व हो गई, उससे रजिस्ट्रेशन वापस। अच्छा, अब जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें अब मैं आपको बताता हूँ कि पिछले 40 साल में हमारी सियासी जमातों में मुझे कभी भी पता नहीं चला कि किस सियासी जमात का, जो बड़ी सियासी जमातें हैं जहां आपको पता है और हर आदमी को पता है कि उनकी जो विनिंग वो टाइम होता है तो उनके टिकट बिकते हैं, लोग उसके लिए 10-10 करोड़ 20-20 करोड़ किसी भी बहाने से दे देते हैं, लेकिन वो पार्टी में चले जाते हैं। और लेकिन आज तक ये नहीं पता चला कि इन पॉलिटिकल पार्टीज़ का ख़जानची कौन था, ट्रेजरर कौन था, और ये पैसे अमूमन उनके लीडरशिप की जेबों में चले जाते हैं। अब मैं ये कहता हूँ कि ये बहुत अच्छा हुआ कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इलेक्शन कमीशन के सामने मुजाहरा किया। लीडर ज़्यादा थे, आवाम कम थी, लेकिन मुझे फिर भी खुशी है कि इस पर एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है कि इलेक्शन कमीशन बेदार होकर अपना रोल अदा करे। मैं आपको बता दूं, इलेक्शन कमीशन मेरा इदारा है, मैंने उसको इज़्ज़त दी और मैंने ऐसे काम करने की कोशिश की कि उसकी क्रेडिबिलिटी, अब इज़्ज़त जो है ना वो आपको अर्न करना पड़ती है। इलेक्शन कमीशन अपना एक विंग बनाए जिसमें पॉलिटिशियंस जो इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं, जो हर साल अपने एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ उनको देते हैं, उनके पास चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हों, उनके पास ऑडिटर्स हों और उनके पास FBR के साथ कनेक्शंस हो कि कौन आदमी खिदमत कर रहा है और कौन आदमी की वो जो कास्ट वैल्यू और फाइनेंशियल उसका वो एसेट्स बढ़ रहे हैं। बात यह है कि अब बात उस तरफ आती है कि पार्टी, कौन सी पार्टी डिज़ाल्व होगी। PTI एक वाहिद पार्टी है, उनको तजर्बा था खासकर शौकत खानम की वजह से, लोग उनके ऊपर ट्रस्ट करते हैं। मैं खुद भी उन पर ट्रस्ट करता हूँ, शौकत खानम के सिलसिले में भी, इसलिए कि दुनिया का एक वाहिद ऐसा इदारा है जहाँ गरीब आदमी की, कैंसर के पेशेंट की ऐसे ट्रीटमेंट होती है जो तसव्वुर से बाहर है। वो दुनिया में उसकी वाहिद मिसाल है और वो अब भी चलता है मुसलसल चैरिटी पे। इसी तरीके से उन्होंने अपने डोनर्स से हमेशा उन्होंने, और बेपनाह उनके डोनर्स हैं और वो पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तानी अगर किसी यहूदी के फर्म में काम कर रहे हो या इंडियंस के जैसे UAE में है और बड़ी बड़ी जगहों पे हमारे पाकिस्तानी कितना डायस्पोरा है और वो मुख्तलिफ इदारों में काम करता है, उन इदारों में काम करने वाले अगर वो यहाँ पे ये जो जिस यहूदी इदारे की बात करें, ये कोई ज्यूइश लायर है, उसकी फर्म में कोई असगर अली पाकिस्तानी है, उसने $950 का चेक दिया है और वो भी बेसिकली उसके पास, उसने कहा कि ये हमने बेसिकली अपने इदारे को तो अपनी तरफ से दी है, लेकिन उस वक्त मेरे पास ये चेक था तो मैंने इनको ये दिया।
اور اس کے اوپر اس کا اپنا نام لکھا ہوا ہے. تو $950 جو اس نے دیے ہیں پی ٹی آئی کو, اس سے پارٹی بین ہو جائے گی؟ نو. اگر کوئی ثابت بھی کر دے کہ یہ ممنوع رقم ہے, یہ ڈرگ منی ہے, یہ خراب پیسہ ہے, تو یہ پیسے ضبط ہوں گے, پارٹی کو کچھ نہیں ہوگا, پارٹی کی حکومتوں کو. ہاں ایک اور بڑی اچھی بات ہو گئی کہ عمران خان, میں پہلے سے کہتا تھا, ہمیں ہر ادارے میں, میری جتنے بھی انٹرویوز آپ پچھلے دیکھ لیں, میں نے سب میں کہا تھا کہ یہ جو سیکیورٹی سیکیورٹی کمیٹی بنی ہوئی ہے جو اسکروٹنائز کرتی ہے فنڈز کو, پارٹی فنڈز کو, جتنے بھی بڑی بڑی پارٹیز ہیں جن کو جو خواہ وہ مدرسے کے نام پہ فنڈز لیں یا کھالوں کے کسی بھی طریقے سے جو وہ فنڈز, اس کے آڈٹ ان کے پاس ہونی چاہیے. اور جب آڈٹ ہوگی اس سے پتہ چلے کہ جی یہ جائز منی ہے کہ ناجائز منی ہے. اگر ناجائز منی ہوگی. ٹھیک ہے, میں آپ تو دوبارہ آتی ہوں, میں نظامی صاحب کو ذرا شامل گفتگو کر لوں. نظامی صاحب, تحریک انصاف 2018 میں چاہتی تھی کہ اس کیس کو خاموشی سے چلایا جائے, بہت خاموشی سے, اور کیس کی پیش رفت بھی سامنے نہ آئے. لیکن اب اچانک سے آپ دیکھ رہے ہوں گے نظامی صاحب کہ عمران خان صاحب تمام کیس میڈیا کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں. اب اسے لوگ یو ٹرن ہی کہہ رہے ہیں. یہ تحریک انصاف کا یو ٹرن لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آ رہا. آپ سینئر اینالسٹ ہیں, تمام حقائق پر, تمام خبروں پر نظر رکھتے ہیں, تمام معاملات پر نظر رکھتے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ یو ٹرن کی وجہ کیا ہے؟ دراصل یہ مثبت یو ٹرن ہے. جی جی, کچھ بھی ہے, اگر وہ انفارمیشن شیئر کرنا چاہتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن سوال آپ کا بالکل برمحل ہے کہ اگر آپ 6 سال تک جی ہر پاپڑ بیلتے رہے, قانون کو بدلنے کو بالکل چیلنج کیا اس الیکشن کمیشن کو کہ اس کے پاس اختیار ہی نہیں کورٹس میں, اکبر ایس پاور جو ہیں وہ لیکن مسلسل لگے رہے اور پرسو کرتے رہے, تو نہ تو اس کیس میں باقی جو اپوزیشن پارٹیز ہیں انہوں نے دلچسپی لی, اور نہ ہی خان صاحب جو اس وقت اپوزیشن میں تھے انہوں نے دلچسپی لی. اور چاہیے تو یہ تھا کہ حکومت میں آنے کے بعد, اب یہ 2.5 سال ہو گئے ہیں, انہیں پہلا کام یہ کرنا چاہیے تھا کہ بلکہ الیکشنز کے انعقاد سے پہلے کر دینا چاہیے تھا کہ جی میں بالکل کلین آنا چاہتا ہوں, یہ حساب ہے اور یہ میرا وہ ہے. تو اب جب تک کسی بھی چیز سامنے نہیں آئے گی تو یہ سمجھ نہیں آئے گی بات کہ آیا یہ کیا وجہ ہے. دوسری یہ بات کہ اپوزیشن نے اس کو اچھالا ہے کہ جی یہودیوں اور بھارت کے پیسے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ ایسی بات ہے یا نہیں. بہرحال یہ ایک ایسا ہر آدمی پہ پاکستان میں یہودی یا بھارتی ایجنٹ کا الزام لگ جاتا ہے, اور خود پی ٹی آئی اپوزیشن پہ الزام لگاتی رہتی ہے, اور اب ان پر بھی لگ گیا ہے. اچھا نظامی صاحب, یہ بھی سمجھ نہیں آتی کہ آپ جس طرح مریم کو آپ سن لیں, مولانا صاحب کو سن لیں, اب یہ لوگ بھی بار بار بات کریں, کھل کر بات کریں, 2014 میں حکومت کس کی تھی؟ تو یہ تو سوال پھر بنتا ہے, تب کیوں نہیں یہ بات کھل کر اس پہ ایکشن لیا گیا, یا کیا معاملہ تھا, کیا کوئی ہرڈل تھی, کیا ہرڈل تھی, آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ اور پھر اب یہ باتیں ہو رہی ہیں, مجھے تو یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی, یعنی سچویشن کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ بات کو طول دی جاتی ہے. جی اپوزیشن وہ دیکھیں نا اس وقت دیوار سے لگی ہوئی ہے. خان صاحب ان کو چور ڈاکو وہ چکے جو بھی کہتے ہیں, اور اس وقت تو شدید بہادر آئی ہے اور ایک زیرو سم گیم ہے. پی ڈی ایم جو ہے روز کوئی نہ کوئی نیا شوشہ چھوڑ دیتی ہے احتجاج کا. نظامی صاحب سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, ابھی جو ٹینیور آدھا تقریباً کمپلیٹ ہو گیا حکومت کا, تو کیا ہوا, کیا مذاق ہی لگائے رکھا ہے انہوں نے عوام کے ساتھ؟ وہ کہتے رہے کہ ہم مینارو نہیں دیں گے, کسی کو نہیں چھوڑوں گا. خان صاحب ہمیشہ یہ باتیں کرتے رہے, اور یہ بار بار یہ کہتے رہے کہ آپ سلیکٹڈ ہیں. عوام کو کیا ملا؟ عوام تو رو رہی ہے اس ٹائم پہ, سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہے کہ یہ تھی تبدیلی. جی یہی محنت کر رہے ہیں. دیکھیں سب سے پہلے تو 2 چیزیں, وہ سلیکٹڈ کہتے رہے ہیں اپوزیشن والے, یہ تو الیکٹڈ ہیں اور کہتے ہیں اپنے آپ کو. اصل بات یہ نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے آدھی ٹرم پوری کرنے کے باوجود کسی بھی محاذ پہ اپنے وعدے بھی نہیں پورے کر سکے, اور جو حکومت کے بنیادی فرض ہوتا ہے, آپ اس کو چاہے روٹی کپڑا مکان کہہ لیں, تعلیم کہہ لیں, بے روزگاری ہوئی ہے, مہنگائی آسمان سے باتیں کر رہی ہے, لا اینڈ آرڈر امپروو نہیں کیا, جو انصاف کا تحریک انصاف کا تو نام ہی انصاف ہے,
وہ نہیں فراہم ہو سکا. اگر ایک محاذ پہ تھوڑا بہت حکومت نے پرفارم کیا تو وہ تسلیم کرنا پڑے گا. کووڈ-19 کو حکومت نے کوئی اچھا ہی ہینڈل کیا ہے, کوئی اس کے رزلٹس اتنے خراب نہیں جا اگر آپ یورپ اور ایسے ملکوں سے موازنہ کریں. لیکن باقی سب شعبوں میں یہ نقد ہے. اب اس میں ایک طرف یہ ہے, دوسری طرف وہی مطلب ایک نفرت اور ایک کنٹیمپٹ کہ جی یہ تو سب چور ہیں اور چکے ہیں, یہ ہے وہ ہے. تو وہ بھی جب وہ دیوار کا لگے ہوئے ہیں, مثلاً اپوزیشن کی 90% لیڈرشپ تو انہوں نے اندر کی ہوئی ہے, تو ظاہر ہے پھر وہ بھی اپنے پر مار رہے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.